इस मुल्क के अंदर एक गवर्नमेंट नहीं आती जो एक पब्लिक मैंडेट लेके आए, जो पब्लिक की वोट से आए, जो पब्लिक जिस पे एतमाद करे। पहला तो अगर मुल्क को अब इस दलदल से निकालना है, पहले तो वो गवर्नमेंट चाहिए जिसके साथ पाकिस्तान की कौम खड़ी हो, और वो सिर्फ इलेक्शन से आ सकती है। मैं ये उम्मीद रख रहा था कि जब 2 सूबों के अंदर इलेक्शन अब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया और वो होंगे इंशाल्लाह 30 अप्रैल को, तो मैं उम्मीद ये रख रहा था कि इतनी इनमें अकल आ जाएगी कि बजाय 60% पाकिस्तान में इलेक्शन हो, जनरल इलेक्शन कर दें। उससे मुल्क में, क्योंकि जनरल इलेक्शन होगा तो मुल्क के अंदर इस्तेकाम आएगा। क्योंकि जो भी हम करेंगे, जब तक एक गवर्नमेंट, एक पाकिस्तान के अंदर नेशनल इलेक्शंस हो के एक गवर्नमेंट नहीं आती, तो सियासी इस्तेकाम नहीं आने लगा। और वो सियासी इस्तेकाम इलेक्शंस में आएगा और उसके बाद माशी इस्तेकाम आएगा। तो पहला कदम तो ये है कि इलेक्शंस करवा के एक गवर्नमेंट आए, पब्लिक का मैंडेट लेके, जो 5 साल के लिए आए, और उसके साथ उसको अवाम उसके ऊपर एतमाद रखे कि ये मसले हल करेगी। फिर ये पहला कदम है इस दलदल से निकलने का। क्योंकि उससे क्या होगा, उससे एक अवाम के अंदर एतमाद आ जाएगा कि अब ये गवर्नमेंट 5 साल के लिए आ गई। हमेशा ये याद रखे कि मायशत के लिए सर्टेनिटी, अंग्रेजी का लफ्ज है सर्टेनिटी। जब तक लोगों को ये एतमाद नहीं होता कि मैं अगले 2, 3, 4, 5 साल तक यही रहेगी हुकूमत, यही पॉलिसीज रहेंगी, जब तक ये एतमाद नहीं होता, जो बिजनेसमैन है, जो इन्वेस्टर है, वो पैसा अपना नहीं लगाता। क्योंकि इन्वेस्टर हमेशा सबसे ज्यादा एक ऐसी चीज है जो सबसे ज्यादा मौसम को देख के घबराता है कि आगे क्या होगा। क्योंकि उसने आज पैसा लगाना होगा, तो वो पैसे के ऊपर जब उसकी आमदनी वापस आनी है तो वो टाइम लगता है। तो उसके लिए सबसे ज्यादा सियासी इस्तेकाम चाहिए, और वो तब आता है इलेक्शन से, जब एक मुल्क में एक स्टेबल गवर्नमेंट आए। तो पहला कदम तो ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के लिए नंबर 1 चीज ये है कि हम पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेके आए। तो उसके लिए इलेक्शंस की जरूरत है। दूसरी चीज, अब मैं आपको बता रहा हूं कि हमने इसमें से निकलना कैसे है। ये जो जिधर हम पहुंच गए हैं, जिधर ये इंपोर्टेड हुकूमत ने इस मुल्क को आज पहुंचा दिया, अपने तो पैसे इन्होंने सारे करप्शन माफ करवा ली है, लेकिन अब आगे तो इनके पास अब कोई रास्ता रहा ही नहीं है। ये तो जो भी जब से आए हैं, जो बातें कहते रहे हैं, वो मुल्क तो मजीद और नीचे जाता रहा। बड़ा शोर मचाया था कि 200 से मैं नीचे लेके जाऊंगा डॉलर को, तो डॉलर तो आज जिस तरह हालात नजर आ रहे हैं वो तो 300 पे पहुंचने लगा। और उसके जो असरात, फिर से मैं कह दूं कि जब डॉलर, जो आम लोगों के मैं बता रहा हूं कि जब डॉलर 300 का पहुंच जाए, या भी जो 280 का पहुंच गया तकरीबन, तो इसका मतलब सबसे बड़ी चीज तेल महंगा। तेल का मतलब डीजल और पेट्रोल महंगा, फिर बिजली महंगी। तो ये तो फिर जो चीज आप बाहर से लेके आते हैं वो सब चीजें महंगी, और उससे फिर ट्रांसपोर्ट महंगी। तो वो सारी महंगाई शुरू होती है जब आपका रुपया गिरता है। बाहर से जो आप चीजें इंपोर्ट करते हैं वो सारी महंगी हो जाती हैं, और जो सबसे बड़ा इंपैक्ट पड़ता है उसका, वो घरों के ऊपर तब पड़ता है कि जब बिजली, पेट्रोल, गैस सब महंगे। दूसरी चीज, देखें, इसके लिए अगर हमने अब पाकिस्तान को, जो हालात अब आ गए हैं, और जो सारे बाहर के जो इदारे हैं, जो जिनको मूडीज है या ये जो फिच है, ये जो फैसला करते हैं कि मुल्क की मायशत की हालत क्या है, तो वो जो फैसला करते हैं कि मुल्क में कितनी सकत है, कि इसकी मायशत आगे बढ़ सकती है या ये नीचे जा रही है, तो वो सारे इदारों ने आज पाकिस्तान को नीचे ले गए हैं कि डिफॉल्ट करने लगा। डिफॉल्ट का मतलब कि जो हमने कर्जे लिए हुए हैं वो अब वापस नहीं कर सकते, हमारे पास आमदनी नहीं है वो कर्जे वापस करने, क्योंकि हमारी जो मायशत है वो सुकड़ती जा रही है। ग्रोथ रेट कम होने का मतलब मायशत का सुकड़ना। आप मसलन
مسئلہ اس وقت میں پھر آپ کو پہلے سمجھا دوں کہ مسئلہ کیا پاکستان کا. پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ جو ملک میں ڈالرز آتے ہیں وہ کم ہیں اور جو ملک سے باہر ڈالرز جاتے ہیں وہ زیادہ ہیں. تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ہمارا ڈالر کے اندر خسارہ ہو جاتا ہے جس کو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کہتے ہیں. جب یہ خسارہ ہو جاتا ہے ڈالر کا تو وہ روپے کے اوپر پریشر پڑنا شروع ہو جاتا ہے اور روپیہ گرنا شروع ہو جاتا ہے. اور وہی جو میں نے آپ کو جب روپیہ گرتا ہے تو ساری چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں, غربت بڑھ جاتی ہے ملک میں. اور ملک میں جب روپیہ آپ کا گرتا ہے تو ملک کی آمدنی گر جاتی ہے. تو مثلا اب 100 روپیہ ڈالر مہنگا ہو گیا. اس سے کیا ہوا؟ اس سے ہماری پاکستانی اگر آپ کے بینک میں پیسے پڑے ہوئے ہیں روپیوں میں تو وہ 100 روپے, اگر آپ کا 300 روپیہ پڑا ہوا ہے تو اس میں سے 100 روپیہ کم ہو گیا, اس کی یعنی خریدار کی پاور کم ہوگی. لیکن اگر آپ نے یہ جو سارے باہر سے امپورٹڈ گورنمنٹ ہے ان کے تو سارا پیسہ باہر پڑا ہوا ہے, ان کے تو ڈالرز میں پیسے پڑے ہیں, ان کی پراپرٹیز میں فیئر بینک اکاؤنٹ سارے ڈالرز میں ہیں, تو ان کو مزید 100 روپے کا فائدہ ہو گیا. تو پاکستانی غریب ہو گئے اور یہ جو باہر سے چوری کر کے پیسہ باہر لے جاتے ہیں ان کی دولت میں اضافہ ہو گیا. تو سب سے جو میں یہ دوسرے پوائنٹ آپ کو کہنے لگا تھا کہ سب سے امپورٹنٹ اب چیز کیا ہے اس وقت, اس مشکل جو ہم آگے دیکھ رہے ہیں اس سے اگر ہمیں نکلنا ہے تو ایک ملک کو یونائٹ ہونا پڑے گا, ہمیں متحد ہونا پڑے گا. یہ جنگ اب یہ ایسی نہیں لڑی جائے گی کہ گورنمنٹ آئی اور کوئی گورنمنٹ سمجھے کہ وہ اکیلی لڑ سکتی ہے. عوام کو ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا, اداروں کو ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا, سب کو متحد ہو کے اس کا مقابلہ کرنا پڑے گا. اور جب بھی دنیا کے اندر کسی قوم کے اوپر مشکل وقت آتا ہے, آپ دنیا کی تاریخ دیکھ لیں, آپ اور تو اور مثال دوسری جنگ عظیم میں 2 ملک مکمل طور پہ تباہ ہو گئے, جرمنی اور جاپان, لیکن 10 سال میں پھر کھڑے ہو گئے کیونکہ وہ قومیں تھیں, انہوں نے مل کے مقابلہ کیا, سب اکٹھے ہوئے, ادارے سب نے فیصلہ کیا کہ ہم نے پھر سے اپنے پیر پہ کھڑا ہونا ہے اور کھڑے ہو گئے. جب قوم اکٹھی ہو جاتی ہے اس کے لیے کوئی چیز ناممکن نہیں ہوتی. قوم جب فیصلہ کر لیتی ہے کہ ہم نے اپنے پیر پہ کھڑا ہونا ہے, ایک غیرت مند ملک بننا ہے, کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا, جب اس میں خودداری آ جاتی ہے وہ پھر قربانیاں دیتی ہے. اور مشکل وقت سے نکلنے کے لیے ہمیشہ قربانیاں دینی پڑتی ہیں. اب میرا گھر ہے, قرضے چڑھ گئے. اب جب قرضے چڑھ گئے تو میں کیا کروں گا؟ میں اپنی آمدنی بڑھانے کی کوشش کروں گا, اور جب تک میری آمدنی بڑھتی میں اپنے خرچے کم کروں گا. اس کے علاوہ تو جب سے اللہ نے دنیا بنائی ہے اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. تو ہمارے سامنے بھی اب پاکستان کے سامنے یہ راستہ ہے, ہم نے اپنے خرچے کم کرنے ہیں. ہم نے ہر وہ ادارہ جو کہ پاکستان کے اوپر بوجھ بنا ہوا ہے, ہر وہ گورنمنٹ کارپوریشن جو بوجھ بنی, اب ہم نے سوچنا ہے کہ ہم کیسے ان کو ٹھیک کرنا ہے. اور اس کے لیے ہمیں وہ جو پاکستان نے اپنی تاریخ میں نہیں اٹھائے, ہم شارٹ کٹس لے لیتے ہیں, ہم ایڈ لے لیتے ہیں, ہم قرضے لے لیتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے, اور جو یہ حکومت کرنے کی کوشش کر رہی ہے, ہاتھ پھیلایا کہ جو کہیں سے قرضے آ جائیں, بڑا یعنی خوشیاں بنائی جاتی ہیں کہ جی وہاں سے چائنا نے $500 ملین کا قرضہ دے دیا. لیکن یہ تو کینسر کا علاج ڈسپرن سے ہو رہا ہے, کینسر تو پھیلتی جا رہی ہے. کینسر کا جب تک کینسر کاٹ کے نکالی نہیں جائے گی, اب یہ ملک کا علاج ہو نہیں سکتا قرضوں سے. تو اس سے کیا کرنا ہے؟ پہلے تو ہم نے اپنے خرچے کم کرنے ہیں. کئی ہماری گورنمنٹ کارپوریشن نقصان کر رہی ہیں, ان کو بالکل ریسٹرکچر کرنا ہے. ہم نے اتنی بڑی گورنمنٹس بنا دی ہیں, سوچنا ہے کہ ان کو ہم نے صحیح طرح چلانا کیسے ہے. ہم نے مثلا پینشنز ہیں, اور پینشنز اتنی زیادہ ہو گئی ہیں کہ ہمارا جو خرچہ ایک صوبے کا خرچہ ہوتا ہے اس میں اس کا زیادہ پیسہ پینشنز پہ چلا جاتا ہے. حالانکہ دنیا میں پینشنز کے لیے پیسہ بنایا جاتا ہے. پینشنز کو سیونگ کروا کے جو لوگ پینشن دے رہے ہوتے ہیں وہ اپنی پینشن فنڈ میں کنٹریبیوٹ کرتے رہتے ہیں, وہ بڑا فنڈ بن جاتا ہے.
महातिर मोहम्मद ने मुझे बताया कि वो उनका जो पेंशन फंड है वो उनके लिए पैसे, वो इन्वेस्ट करते हैं, उससे पैसा आता है और उससे पैसे में वो मुल्क की दौलत में इजाफा होता है। हमारे लिए वो बोझ बना हुआ है। तो मैं सिर्फ मिसाल दे रहा हूं कि हमें अब वो कदम उठाने पड़ेंगे जो अब तक हम पाकिस्तान में नहीं करते रहे। रेवोल्यूशनरी चेंजेस करने पड़ेंगे।